जी तो वेलकम बैक हो गया नाज़रीन। आज हम आपके लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ लेके आए हैं जिसमें सोहेल आफरीदी ने बहुत बड़ी चतरोल कर दी मंसूर अली खां की। आप वीडियो देखेंगे तो आपको मज़ा आएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें जल्द से जल्द। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट्स और लाइक लाजिम करें ताकि आने वाले वीडियोस आप तक पहुंच से पहले सकें। वो इस ओहदे पे थे तो चंद ऐसी मुलाकातें होती थी जिसमें आर्मी चीफ भी मौजूद होते थे। आपकी ग़ालिबन अभी तक कोई ऐसी इंटरेक्शन नहीं हो सकी कि जिसमें वो और फील्ड मार्शल आप दोनों ही एक जगह मौजूद हो। नहीं तो बहुत से लोग जब उनकी मुलाकात होती थी तो कहते थे कि जनाब आपने फलां बात की, आपने फील्ड मार्शल को ये कहा वो कहा या नहीं कहा। आपने कोई ज़हन में लिस्ट बनाई है कि आपकी जब फील्ड मार्शल से मुलाकात होगी तो आप ये बात उनसे कहेंगे? मैंने इमरान खान साहब की लिस्ट बनाई। इमरान खान से क्या मतलब? इमरान खान साहब से जब मिलूंगा तो क्योंकि मैं इमरान खान साहब से जब भी मिलता हूँ तो मैं सब कुछ भूल जाता हूँ। अच्छा। हाँ, वो उसका रोब इतना ज्यादा है और उसकी पर्सनैलिटी ऐसी है। नहीं, लेकिन आपके जो गिले शिकवे हैं, क्या आप वो फील्ड मार्शल के सामने रखना चाहेंगे? हाँ, डेफिनेटली जो सूबे के मसाइल हैं वो मैं जरूर रखूंगा। सियासत के मसाइल? सियासत के मसाइल खुद हल करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा सीएम साहब, आपने कहा था कि ऑपरेशन नहीं करने की इजाजत देंगे, लेकिन ऑपरेशन दिया में कहा जा रहा है कि हो रहा है और उसके साथ साथ ड्रोन अटैक्स भी हो रहे हैं। तो इसके ऊपर आपकी क्या स्ट्रेटजी है? क्योंकि इसी पर अली अमीन गंडापुर साहब को बार बार इमरान खान साहब की भी दाया जाती है ऑपरेशन रुकवाएं, तो आपकी इसके बारे में क्या स्ट्रेटजी? देखें, हमने जिरगा किया, अमन जिरगा, उसमें तमाम सियासी और मजहबी जमातें और हमारे जो हर मकतबा फ़िक्र के लोग थे, हमने उनको मदऊ किया, एक छत तले सबको बिठाया। 15 नुकाती एजेंडा में ये भी था कि कोलेटरल डैमेज हरगिज काबिल कबूल नहीं होगा और मिलिट्री ऑपरेशन जो है किसी मसले का हल नहीं है। ये तमाम सियासी पार्टियां, तमाम कुव्वतें जो खैबर पख्तूनख्वा में हैं उस पर एग्री हुए। मिलिट्री ऑपरेशन तो सिर्फ पहले ये हमारा मौक़िफ़ था, अभी पूरे केपीके की जितनी भी सियासी और मजहबी जमातें हैं उनका मौक़िफ़ है कि मिलिट्री ऑपरेशन किसी मसले का हल नहीं है, तो मतलब नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर अब ये कर रहे हैं तो ये अपनी बिना पर कर रहे हैं, ये बदमाशी कर रहे हैं। में क्या गवर्नमेंट इजाजत दी? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, हरगिज नहीं, कभी भी नहीं। के हवाले से खबरें भी आ रही कि वहाँ लोग कंपनसेशन तक नहीं, देखें, कंपनसेशन जो ऑलरेडी जो हमारे इन्होंने वादा किया था, हमारे एक बका खेल के लोग हैं, फेडरल गवर्नमेंट ने उनको पे करना है, लेकिन वो पे नहीं कर रही। हम अपनी जेब से पे कर रहे हैं और तकरीबन 7.5 अरब रुपए हम इजाफी पे कर चुके हैं बका खेल के जो हमारे मुतासिरीन हैं। इस तरह जो IBOs बाजवड़ में हुए, वहाँ से लोग निकले क्योंकि वो ड्रोन अटैक से डरते हैं कि मतलब हमारा कोलेटरल डैमेज ना हो तो ये फेडरल गवर्नमेंट उनको पे नहीं करती। मतलब ऑपरेशन भी ये अपनी मर्जी से कर रहे हैं, ड्रोन अटैक्स भी ये कर रहे हैं, लोग भी हमारे तबाह हो रहे हैं, पैसे सूबाई हुकूमत दे रही है, ये हमें पैसे भी नहीं दे रहे। इस तरह तो फिर जो है अगर आप उनको पैसे देंगे तो ये ज़रूरी है कि आप जो सूबाई काबीना है उसे पास करेंगे। आफरीद साहब, तो वो उस बिना पर हुआ है। इस सारे मामले में जो रूट कॉज है जिसके ऊपर DG ISPR ने पूरी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और पूरा एक चार्ट उन्होंने दिखाया था, वो ये था कि जनाब वहाँ पे ड्रग्स का नेक्सस मौजूद है सियासी पुशपनाही के साथ, और जिस तरह नॉन कस्टम पेड गाड़ियों का कारोबार होता है, असलहे की स्मगलिंग होती है, जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं कि वहाँ पे ऑपरेशन किया जाए। बेहतर ना हो कि सूबाई हुकूमत खुद एक्चुअली वॉलंटियर करके कहे कि जी आइए बैठ के इन्हीं ड्रग माफिया के खिलाफ, इन्हीं नॉन कस्टम पेड गाड़ियों के स्मगलर्स के खिलाफ जो है बैठ के एक्शन लेते हैं ताकि रूट कॉज ही खत्म हो जाए, वजह ही ना रहे। आपका क्या ख्याल है? बिल्कुल होना चाहिए। ड्रग माफिया के खिलाफ हमने बेहतरीन कार्रवाइयाँ शुरू की है। बड़े मगरमच्छ को पकड़ा है, उसमें जो कॉल्स आई हैं वो हम बता नहीं सकते। अच्छा। बहरहाल मैं ये चाह रहा हूँ कि हमारी जो नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ वहाँ पर घूमती हैं, ये कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने हमारे लिए 100 साल के लिए वहाँ पर टैक्स फ्री जोन डिक्लेयर कर दिया है। ठीक। मतलब 1947 से लेकर 2047 तक ये हमारे लिए कबायली अजला के लिए, क्योंकि हमने पाकिस्तान का साथ दिया था। अभी वहाँ पर जो है आप मतलब वो हमारा टैक्स फ्री जोन है। फाटा भी था और पाटा भी था। तो मर्ज हो गया ना सर? हाँ, पाटा पहले मर्ज हुआ था, अभी जो है फाटा मर्ज हुआ है। अभी जो 10 इयर्स का ट्रांजिशन पीरियड था हमारा,
تو اس میں بھی جو ہے ان کو کہا گیا تھا کہ مطلب آپ لوگ یہ سب کچھ کریں. 100 بلین کا وعدہ بھی کیا گیا تھا, لیکن اس میں جو ہے 700 ارب روپے میں ابھی تک 168 ارب روپے ملے. 532 ارب روپے ہمارا بقایا ہے وفاق. ٹھیک. وہ کمپنسیشن سوری جو سرتاج عزیز رپورٹ میں دیا تھا. ابھی وہاں پر جو یہ سب کچھ ہو رہا ہے جس کا آپ نے ذکر کیا, یہ 2 مہینوں سے ہو رہا ہے. یہ کب مرج ہوا قبائلی اضلاع 2018 میں. جی ٹھیک ہے, 2018 تک وہاں کون تھا, کس کے انڈر تھا؟ ٹھیک. تو سالوں سے ہوتا ہے. بطور سی ایم اب آپ کیا والنٹیئر کریں گے کہ اس چیز کو جڑ سے اکھاڑا میں تو جائے؟ پہلے جو الزام لگایا جا رہا ہے اس کو کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں, پھر میں آتا ہوں کہ ہمیں ٹھیک کیا کرنا چاہیے. ٹھیک. سالوں سے ہوتا آ رہا ہے. یہ جو فصلیں وہاں پر اگتی ہیں ان کی سرپرستی میں ان کی زیر نگرانی اگتی تھی. 2018 کے بعد بھی, 2018 سے پہلے بھی. ٹھیک. جو بارڈر ہے وہ میرے ساتھ نہیں ہے, یہ جو ہیں عسکری ادارے اور فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. ٹھیک. وہاں سے جو سمگلنگ ہوتی ہیں, چاہے وہ ڈالرز کی ہوں, چاہے اصلی کی ہوں, چاہے گاڑیوں کی ہوں, چاہے XYZ جس کی بھی ہوں, وہ ان کی نگرانی میں ہوتی ہیں. مطلب وہ نگرانی ٹائٹ کرے تو وہ نہیں آ سکتے, لیکن اگر آ رہی ہیں تو اس میں جو ہے کون ملوث, کوئی ملوث ہے. انہوں نے یہ الزام لگایا, میں نے یہ کہا کہ جس افسر کی بارڈرز پہ ڈیوٹی رہی ہے ان کے اثاثے ظاہر کریں تاکہ پتہ لگے کہ کون کتنے پانی میں. آپ میں سے شاید بہت سارے دوست جو ہیں وہ سگریٹ پیتے ہوں گے. امپورٹڈ سگریٹ بین ہے, آپ کو ہر دکان میں مل جائے گی. یہ کہاں سے آ رہی ہے؟ دکانوں پر چھاپے کیوں نہیں لگائے جا رہے؟ مطلب یہ انلیگل ہے نا. ہمارا اپنا جو پاکستان کا قانون یہ کہتا ہے کہ تو آپ نے بات ہے لا اینڈ آرڈر یار لاہور میں بھی مل رہی ہے. نہیں وہ آپ اپنے صوبے کی بات کریں نا. میں آپ کو آپ کا لا اینڈ آرڈر اگر سچویشن ہے تو وہ آپ سمجھ رہے نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب بارڈر سے اگر امپورٹڈ سگریٹ آ رہی ہے تو یہ سہیل افریدی لے کر نہیں آ رہا, یہ کوئی اور لے کر آ رہا ہے. آپ نان کسٹم پیڈ گاڑیوں اور ڈرگس کے اگینسٹ ایکشن لینے کے لیے تیار ہیں؟ ڈرگس کے اگینسٹ ہم اتنا ایکشن لے رہے ہیں. یہ 2 مہینوں میں جو ایکشن میں نے لیا ہے اس سے پہلے جو ہے کسی نے نہیں لیا تھا, انکلوڈنگ نان کسٹم پیڈ گاڑیاں. نان کسٹم پیڈ گاڑیاں جو ہیں یہ فیڈرل حکومت کی وجہ کہ لا کے انڈر ہمیں اجازت ملی ہے. اس طرح نہیں ہے کہ مطلب ہم جو ہے کتنی دیر تک؟ اچھا 2047 تک. 2047 تک نان کسٹم پیڈ گاڑیوں نان کسٹم ضروری تو نہیں ہے, میں آپ کو بات بتاتا ہوں. نان کسٹم پیڈ گاڑیاں جو ہیں افغانستان کے بارڈر سے نہیں آتی. ٹھیک ہے, چمن سے آتی ہے. چمن سے آتی ہے. چمن سے لے کر خیبر پختونخوا تک کتنا راستہ ہے؟ ٹھیک ہے. کون وہاں پر ڈیوٹی دے رہے؟ وہاں پر آ رہے, آپ وہاں تک نہیں روک رہے. ٹھیک ہے, وہ جو ہے وہ ایریا, اس ایریا میں چلے جاتے ہیں جہاں پر جو ہے ہم ان پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے, تو وہاں پر تو الاؤڈ ہے, وہاں تو چلتی کیجیے گا. لیکن اٹک کے پل کے اوپر روکی جاتی ہے نا. پنجاب میں نان کسٹم پیڈ گاڑی نہیں گھوم سکتی, پکڑی جاتی ہیں, ایکسائز والے پکڑتے ہیں. یہ ایکسرسائز آپ بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کرنا چاہیں. لیکن آپ مجھے اس کو آپ کی گفتگو سے یہ لگ رہا ہے آپ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ 2047 تک تو کم از کم ان کو ہاتھ نہیں لگایا جائے گا. آپ 4758 ارب روپے جو ہمارا بقایا ہے وہ دے دیں اور یہ بند ہو جائے گا. وہ دیں. میرے آپ کو کوئی تو کمپنسیشن ہم اپنی عوام کو دینا. ایک اسپیسیفک لوکیشن بار بار شیئر کی گئی جب آپ لاہور آ رہے تھے, وادی تیرا میں چرس میلے کی لوکیشن جو ہے وہ ویڈیوز بنا کے وہ شیئر کی. وہ بھی چل رہا ہے. آپ نے کہا کہ میں نے ایکشن لیا ڈرگس کے اوپر, یا وہ بند کر دیا گیا ہے؟ کیونکہ وہ ایک ویڈیو تھی بار بار شیئر کی گئی, دیکھیں جی اس لیے کہا جا رہا ہے, اس لیے کہا جا رہا ہے. بھائی جان وہاں پر میں نے تو آپ کو کہا کہ ہم زعفران لگانے والے تھے پوری طرح میں, لیکن ان لوگوں نے جو ہے اس فارمولے کو فلاپ کر دیا, وہاں قوم کو اٹھایا اور جو ہے وہ چیز رفع دفع کر دی. یہ جو ہے میری بات سنیں, یہ 2 مہینے سے نہیں ہو رہا, یہ 100 سالوں سے زیادہ سے ہوتا آ رہا ہے وہاں پر. سی ایم صاحب, یہ جو گفتگو آپریشن ٹی ٹی پی اور دیگر لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے بھی, کیا یہ بات درست ہے کہ آپ کی اس حوالے سے ملٹیپل میٹنگز کور کمانڈر سے ہوئی اور آپ نے یہ باتیں ان کے سامنے رکھی, ان کا فیڈ بیک یا جواب کیا؟ نہیں, میری صرف ایک ہی ملاقات ہوئی تھی جب وہ مبارکباد کے لیے آئے تھے, تو اس میں اس حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی. جو FC پر ہمارے جوان شہید ہوئے تھے, چیک پوسٹ پر خودکش ہوا تھا, تو وہاں پر انفارمل سی ملاقات میں ہماری ڈسکشن اس پر ہوئی تھی اور میرا یہی موقف تھا. وہ اگر آپ کو دعوت دیں تو آپ کو جانے میں اعتراض تو کوئی نہیں ہے, کیونکہ لاسٹ CM تو گئے تھے, آپ کو تو کوئی اعتراض نہیں. کدھر؟ ان کے پاس جانے میں. وہ آپ کے پاس آئے گے, میں کیوں ان کے پاس جاؤں؟ اچھا, آپ ان کے پاس نہیں جائیں گے؟ نہیں, میں چیف ایگزیکٹو ہوں, وہ آئے گا. ٹھیک, وہ آپ کے پاس.
सबसे पहले जी तो नाज़रीन आपने पूरी वीडियो देखी, वीडियो में आपको क्या चीज़ समझ आई, क्या चीज़ समझ नहीं आई, यहाँ पे मैं कमेंट्स पे राय ज़रूर दीजिएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुँच तो बहुत से सकें। लोग जब तो उनकी मिलते हैं मुलाकात होती थी तो इंशाल्लाह कहते थे नेक्स्ट जनाब आपने वीडियो में। काम बात की, सोहेल आपने अफरीदी ने अपनी ऐसी ये कहा, छतरोल वो करनी कहा, चाहिए वो कि नहीं, आप कमेंट में कहा। आप बताएं अपनी हमें। जेब में लिस्ट बनाइए कि